देखें कुरानी आयात, सही बुखारी वगैरह की रवायात और सहाबा के अक़वाल इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि जिसके अकीदे, जिसके मनहज में बिदात हो, समझ गए ना, बिदात हो, चाहे बड़ी बिदात हो या छोटी बिदात हो, एक तो ऐसे इंसान से इल्म कभी नहीं लेना चाहिए, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम ने मना किया और फरमाया आयशा, यही वो लोग हैं जो अहले बिदा हैं, सूरत इमाम बुखारी नकल करते, आयशा इनसे बचना और लोगों को भी इनसे बचने की तलकीन करना। तो आज जो कहते हैं कि किसी को पर तनकीद करने की क्या जरूरत है, मेरे भाई जरूरत इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि इस नौजवान को मालूम नहीं कि उसका अकीदा दुरुस्त नहीं, तो बताएं फहदरूहुम, ताकि वो भी उससे बच जाए। नंबर 2, मतलब सोचें, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पर गौर करें, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पर दोस्तों गौर करो, कहते हैं जब 40 बात सबरीन, जब मदीने ते मुनव्वर मदीने तैयबा के 70 मशाइख ने हमको कहा कि हाँ अब तुम फतवा देने के लायक हो, तब इमाम मालिक कहते मैंने फतवा देना शुरू किया। आप जरा सोचो, और आज जिसको जो मुफ्ती है उसका फतवा कम होता है, जो मुफ्ती नहीं उसके फतावे गरचे एडवोकेट ही हो, गरचे सारा मामला किसका हो, कभी किसी आलिम से ना पढ़ा हो। और हालत ये है आज जो फतवा इतना दे रहे हैं उनमें कोई अरबी का एक लफ्ज पढ़ना चाहे, कुरान की हदीस का नंबर तो बता सकता है, लेकिन अरबी में पढ़ना चाहे तो पढ़ नहीं पाता हो। तो उलमा देखें, अल उलमा वरसतुल अंबिया, ये दीन की रहनुमाई किसका काम है, उलमा का। अल उलमा वरसतुल अंबिया, ये दावत का काम, फतावी का काम ये उलमा का है, आम लोगों को नहीं है। और अल्लाह के रसूल, मैंने रात को भी शायद बयान किया और कहीं, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है, और हजरत अबू हुरैरा से भी नबी, इन्नमल इल्मु बित्तअल्लुम, ऐ लोगों इल्म जो है उस उस्ताद से सीखने के बाद होता है। उस्ताद के पास इंसान बैठ के जब इल्म हासिल करता है तब वो इल्म जो होता है काबिले इताअत। और उस्ताद कैसे, उस्ताद कहते दूसरी बात, यहमिलु हादल इल्म मिन कुल खल्फिन उदूलहु, मोतबर आलिम होंगे, उन्हीं मोतबर आलिम से इल्म हासिल करेगा तभी वो इल्म काबिले एतबार होगा। तो मसल मशहूर है, नीम हकीम खतरे जान और नीम मुल्ला खतरे ईमान। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह उनकी कब्र को नूरों से भरे, ये इतने पहले कहते थे जो इंसान उलमा से पढ़ करके बगैर किताबों से फतवा देगा वो उम्मत को नुकसान, इस्लाम को नुकसान ज्यादा पहुंचाएगा और फायदा कम। अब तो हमारे यहाँ इनका मेयार क्या होगा, इनका मेयार क्या है, किसी ने हदीस नंबर बता दो, वाह माशाल्लाह पूरी सियासत इसको हिफ्ज है। अब एक साहब कहने लगे आपके महबूब आलिम आप लोगों के, कहा कि हमारे साथ मौलवी साहब भी थे बरदर तकरीर में, और मौलवी साहब कहा कि मैंने कहा इसको क्या पेट में तकलीफ है, डॉक्टर ने बताया कि गैस निकल जाएगी, क्यों ऐसा कर रहा है, कहा खड़ा होकर पता चला कि हदीस नंबर याद कर रहे हैं। क्या करें, अभी भी नाम नहीं लेता लेकिन बड़े महबूब हैं आपके, आपके इनके कहा कुछ देर में उसकी हरकत देख के परेशान, इसको कौन सी बीमारी लग गई है, पता चला कि हदीस नंबर याद कर रहा है। कहा फिर मैंने सोचा नंबर तकरीब है उसका, हमारे हमसे पहले उसकी तकरीर थी, नंबर नोट करता रहा, कहा नंबर नोट के तो पता चला कि 50% नंबर में गलती ही थी। लेकिन ये सुनिए, अरे वाह साहब, ये बरदर जो ये उनको हदीस पूरी से याद है, अरे उसके बाप ने नहीं पढ़ा था, समझिए ना, हदीसों को और आयतों का नंबर दे देना ये भी बिदात ही में तो शुमार होता है, इसको कोई कार्य सवाब नहीं समझा जाता, समझ गए ना।
قرآن پر کون شک کرے گا؟ بخاری کی حدیث پر کون سا شک کرے گا؟ اس کو نمبر بتانے کی بجائے اس کو کسی عالم کے پاس بیٹھ کے اس کا معنی، اس کا مفہوم، اس کا مطلب سمجھ لیتا تو شاید کہ زیادہ فائدہ ہوتا۔ تو دیکھیں اللہ رسول فرمایا یحمل من کل خلف، ہر معتبر عالم سے معتبر آدمی علم حاصل کرے گا تو وہی فتویٰ کا، وہی خطبے کا۔ اب ایک اشکال دور کر دیں، بعض لوگ کہتے ہیں نہیں اللہ سبحانہ بلغوا انی ولو آیا، ایک حدیث معلوم ہے جب بھی تم دعوت دو۔ کیا خیال ہے؟ اشکال اللہ کے بندے یہاں ابلاغ ہے، کیا ہے؟ ابلاغ کہتے ہیں کسی کو کوئی بات پہنچا دینا، اس کو تبلیغ نہیں کہتے، اس کو دعوت نہیں کہتے۔ دعوت ہے قرآنی آیات احادیث بیان کریں، ان کا معنی، ان کا مفہوم، ان کا پس منظر یہ بیان کیا جائے۔ اور ایک ہے بلغوا انی ولو آیا، تمہیں کوئی ایک بات بھی معلوم ہے تو دوسروں کو بتا دینا۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے تم نہ سمجھتے ہو، لیکن کوئی عالم کی بات پہنچ جائے گی تو اس سے ہو سکتا ہے سینکڑوں مسائل نکال کر کے علماء کے سامنے پیش کرے۔ ایک ہے تبلیغ اور ایک ہے دعویٰ۔ دعویٰ کیا ہے؟ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی۔ اے نبی کہیں، ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں بالکل بات واضح کر دی کہ اسلام کا داعی کون ہوگا؟ اللہ نے فیصلہ کر دیا، قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، یہ واو عاطفہ ہے، ومن اتبعنی کیا مطلب؟ میں دعوت دیتا ہوں، میرا طریقہ کیا ہے؟ علم و بصیرت، علم و حکمت کی روشنی میں ہم دعوت تو دیتے ہیں تم کو، سمجھ گئے نا؟ ومن اتبعنی، اور ہماری اتباع کرنے والے جو دعوت دینے والے ہوں گے ان کا بھی طریقہ یہی ہوگا کہ ہمیشہ ہمارا داعی جو ہوگا علم و حکمت ہی کے روشنی میں دعوت دے گا۔ کیا علماء جو ہے گھر نہیں پہنچتے، داعی پہنچتے ہیں۔ کوئی داعی آپ کے گھر آیا؟ کبھی نہیں آئے گا۔ ایک منٹ، کلپ تو جانے دیں، ذرا ایک مرتبہ کہہ دیں آپ فرسٹ کلاس کا ٹکٹ نہیں دیں کہ پھر آپ کے یہاں آ جائے۔ ایک منٹ بیٹے، سمجھ گئے نا؟ دیکھیں داعی گھر گھر نہیں پہنچ رہا ہے، کلپ کے ذریعے ساری چیزیں آ رہی، ویسے وہ بھی آ رہے ہیں۔ اور سب سے بڑا ظلم اس وقت ہے جو کہتے ہیں کہ علماء کام نہیں کر رہے ہیں، یہی فتنہ۔ وہ کیا کام کر رہے ہیں؟ ایک صاحب ابھی کلپ میں دیکھا ہوگا، بھائی ماشاءاللہ ایک تقریر میں 1100 لوگوں کو کلمہ پڑھایا، ٹھیک ہے نا؟ دنیا نے دیکھا کہ جھوٹا پروگنڈا ہے، دنیا نے دیکھ لیا پروگنڈا جھوٹا ہے۔ یہ میرے بھائی، ہاں کیا کرے تھے بیٹے؟